अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 5 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। आपका गिला हमसे हमेशा ये रहता है कि फारूकी साहब आप कोई अच्छी खबर नहीं सुनाते, बड़ी पेसिमिस्टिक अप्रोच है, रोजाना खबरें आती हैं, निकलता उसके अंदर से कुछ नहीं है। देखें, खबर देना हमारा फर्ज है और आज भी मैं आपको एक अच्छी खबर देने जा रहा हूं। उसमें से निकलता क्या है वो आगे चलकर डिस्कस करूंगा। अच्छी मजहबी स्कॉलर जनाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के दरमियान तू तड़ाक हुई है, आप इस तरह कहिए कि तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है अपने अपने व्लॉग्स के जरिए। इब्तदा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जानिब से की गई। उन्होंने इमरान रियाज खान साहब से मुतालिक जो अल्फाज इस्तेमाल किए, फिर मुतादिद सहाफ़ियों से मुतालिक, मैं अब इस डिटेल में जाना नहीं चाहता, लेकिन आफ्ताब इकबाल साहब ने इनको ठीक ठाक जवाब दिया और हमारे दोस्त हैं सोराब बरकत, वो भी शो करते हैं, उन्होंने भी ठीक ठाक जवाब दिया। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा यूएस कांग्रेस के अंदर एक डिबेट हुई है कि पाकिस्तान में कितने ऐसे स्कूल्स हैं जो बने नहीं, जिसके लिए इतनी ग्रांट्स दी गई हैं माजी में। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रखे डंडे से दबाइएगा। थोड़ा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इसके अलावा ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करने हैं ताकि फायरवॉल वाला जो इशू है ये ओवर रूल हो सके और आपके हमारे दरमियान रब्ता बड़े तवातर के साथ हो सके। सबसे पहले 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुतालिक अदलिया ने फैसला, याद है 21 अगस्त को मैं अबडक्ट हुआ था और उससे पहले शहबाज गिल साहब का यह वाकया पेश आया था। तो अगस्त 2022 में इमरान खान ने अपने चीफ ऑफ स्टाफ यानी माजी के जब वो वज़ीर आज़म थे उस वक्त के चीफ ऑफ स्टाफ डॉक्टर शहबाज गिल का रिमांड देने वाली खातून मैजिस्ट्रेट ज़ेबा चौधरी को नाम लेकर यह कहा था कि आप ये गलत कर रही हैं। इमरान खान ने कहा था कि मैजिस्ट्रेट को पता था कि शहबाज पर तशद्दुद हुआ, फिर भी रिमांड दे दिया। ज़ेबा चौधरी, आपको भी हमने नहीं छोड़ना और आप पर केस करना है, ये इमरान खान साहब के कोट एंड कोट जुमले थे। उसके बाद इमरान खान साहब के वकील की जानिब से इसके ऊपर माज़रत ख़्वाहाना दरख्वास्त भी तहरीर की गई थी कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई है तो हम उसके ऊपर माज़रत ख्वाह हैं। लेकिन यह केस लटकाया जाता रहा, तकरीबन 2.25 साल तक इस केस को लटकाया गया और आज इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन हाई कोर्ट को लेटर भी लिख रखा था। तो ये एक इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी। अब मैं आपसे इसके ऊपर दो बदू बात करना चाह रहा हूं। एक तो इमरान खान साहब ने इसके ऊपर माजरत भी कर ली थी क्योंकि वो समझते थे कि अदालतों का एहतराम लाजिम है हर शख्स के ऊपर और अगर फर्ते जज्बात में कोई बात कह दी भी गई है तो उसको इग्नोर कर दिया जाना चाहिए। जब जिसके ऊपर इल्जाम होता है वो बंदा माजरत कर लेता है तो कोर्ट की सवाबदीद होती है, सवाबदीदी इख्तियार होता है, वो चाहे उसको उस केस को उसी वक्त ही खत्म कर देती, उस केस को उसी वक्त ही डिस्चार्ज कर दिया जाता उस मुलजिम को भी और उनको बरी कर दिया जाता बाइज्जत। लेकिन इसको 2.5 साल तक लटकाने की नौबत क्यों आई? इस मुल्क के अंदर आपको पता है कि इमरान खान साहब के ऊपर 280 केसेस हैं। उनके ऊपर तोशाखाना 1 केस था, उड़ा दिया गया, ठीक है। अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस था, एक पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर उड़ा दिया गया, फिर दोबारा से रेफरेंस, फिर इस तरह से और मुतादिद केस थे। आपको याद साइफर केस था, उसको उड़ा दिया गया। तो कोई केस ऐसा है नहीं जो मंतकी अंजाम पर पहुंचा हो और हम समझते हो कि वाकईतन इमरान खान साहब उसमें गिल्टी थे। जब ये सारी चीजें नहीं है तो इस तरह के केसेस तो कोई हैसियत ही नहीं रखते, वक़्त ही नहीं रखते। तो ये हमारे निज़ाम और इंसाफ के ऊपर, निज़ाम अदल और इंसाफ के ऊपर पड़ी हुई वो गर्द है जो झाड़नी तो इसी सिस्टम को बहरहाल है, लेकिन झाड़ पूंछ नहीं हो रही, बल्कि उसको मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी एप्रीहेंशन है कि सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि बवक्ते ज़रूरत काम आ सके और सनद रहे। ये इंतहाई अफसोसनाक है। ये कुछ चीज़ें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। अब आ जाते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब और आफ्ताब इकबाल साहब। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने मुल्क के मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, बड़ी गहरी नज़र है उनकी सियासत के ऊपर भी, हर चीज़ के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर बड़ी डिटेल में नज़र रखते हैं, इवन के वो मीम्स तक बड़े गौर से देखते हैं। तो और जब उनके ऊपर कोई कमेंट करता है तो उसको वो लंबी लंबी कॉल्स करके कन्विंस करने की भी कोशिश करती हैं। ये भी आपका खासा है, बड़ी अच्छी शख्सियत है, ज़बरदस्त शख्सियत है, मैं तारीफ करूंगा उनकी। लेकिन उन्होंने एक व्लॉग किया, उस व्लॉग के अंदर इमरान रियाज खान को भगोड़ा कहा। उस व्लॉग के अंदर जो इमरान खान साहब के हक में बात करने वाले या प्रो राइट इस वक्त अप्रोच रखने वाले सहाफ़ी हैं उनको ठीक ठाक रगड़ा भी। मैं नहीं नाम लूंगा किस किस का नाम लिया, तो छोड़ दें इस बात को। तो उनको भगोड़ा तक कह दिया। मेरा ख्याल है कि ये किसी भी मजहबी स्कॉलर को जेब नहीं देता है कि वो जो आपका ट्रेड ही नहीं है उस ट्रेड के अंदर आप जा रहे हैं। अगर आप जा रहे हैं
تو پھر آپ سننے کا حوصلہ بھی رکھیں, دوسری طرف سے اگر کوئی بات کرتا ہے تو حوصلہ بھی رکھیں. کہ اسی طرح سے آفتاب اقبال صاحب نے کئی دفعہ ان کو کہا ہے, اب بھی کہا ہے, ٹیلی فون پر بھی کہا ہے کہ آپ بیٹھ جائیں میرے ساتھ لائیو ڈیبیٹ کر لیں, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ عمران ریاض خان کے ساتھ بیٹھیں. اب مسئلہ عمران ریاض خان کے ساتھ بیٹھنے کا یہ ہے کہ وہ 6 ملین سبسکرائبر رکھنے والا ایک بندہ اگر ان کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے تو ان کی فالوئنگ کے اوپر ڈینٹ پڑ سکتا ہے. میرا خیال ہے کہ ان کی چوائس ہے, بیٹھنا چاہیے عمران ریاض کو. اس کے اوپر ہم بھی بیٹھ سکتے ہیں مولانا صاحب کے ساتھ, اگر اجازت دیں کسی دن ہم آ کر آپ کا انٹرویو کر لیتے ہیں. کہ جب آپ لگاتے ہیں کسی کے اوپر الزام تو پھر سامنے والے کے رد عمل سہنے کا حوصلہ بھی رکھیں. میں نے ان کا جو ولاگ ہے اس کو مختصر حصہ ضرور دیکھا ہے, مکمل نہیں دیکھ سکا, میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا. لیکن یہ ضرور افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں جو علماء دین ہیں, علماء کرام ہیں, ان کی جو جہتیں ہیں وہ صرف اور صرف کمزور کے اوپر ٹوٹتی ہیں, کسی طاقتور کے اوپر نہیں ٹوٹتی. اور یہ حالات ہم نے دیکھے ہیں. 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس کے اوپر کوئی کامنٹ آنا چاہیے. جو 8 فروری 2024 کو اس ملک کے اندر ہوا اس کے اوپر کامنٹ آنا چاہیے. استعارہ ہے عمران ریاض خان, آفتاب اقبال, اس طرح کے مطلب صحافی, ہم سب اس لائن کے اندر کھڑے ہوئے ہیں, نوکریاں گوا دی, سب کچھ گوا دیا, بیٹھے ہوئے ہیں. تو کم از کم ایک لائن کے اوپر تو ہیں, ٹامک ٹوئیاں تو نہیں مارتے, کبھی اتھلائن دو تے پتھلائن دو تو نہیں کرتے, یا پھر ہم او کے اوپر جو ہے اکتفا تو نہیں کرتے. کم از کم بات تو کر رہے ہیں نا. تو بات کرنے کا اختیار یا حق سب کو ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میرا کہنا صرف اتنا تھا. اب آ جاتے ہیں ذرا یہ بنو میں جو واقعہ ہوا ہے اس کے اوپر ISPR کا رسپانس ہے. جی بنو کینٹ حملہ اپڈیٹ ہے. دہشت گردوں نے بارود سے بھری گاڑیاں دیوار سے ٹکرا دی. فوری جوابی کارروائی میں 16 دہشت گرد ہلاک ہوئے, 5 فوجی جوان شہید. حملے کے نتیجے میں مسجد اور رہائشی عمارت کو شدید نقصان پہنچا اور 13 معصوم شہری شہید ہوئے, 32 زخمی ہوئے. یہ ٹوٹل ڈیٹیلز آئی ہیں جناب. اچھا, ہمارے جو نیشنل ٹی وی یعنی سرکاری ٹی وی کے اوپر بیٹھے ہوئے اینکر ہیں وہ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ بات کیا کر رہے ہیں, اس کا کتنا سیریس فال آؤٹ ہو سکتا ہے. میں یہ رضی دادا کا یہ ٹویٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں خود کش حملوں میں پختون ہی کیوں مرتے ہیں. مطلب آپ اس کو لسانیت کی بنیاد کے اوپر گیج کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے. مجھے تو اتنا کہنا چاہیے, عمر کا لحاظ ہے, تقاضا ہے. ویسے اخلاقیات تو کوئی باقی بچی نہیں ہے اس ملک کے اندر, لیکن یہ جو انہوں نے ٹویٹ کیا میں پورے جملے پڑھ بھی نہیں سکتا. میری نظر میں یہ ٹویٹ پڑھنا بھی جو ہے ایجیٹیشن کرنے کے مترادف ہے. بہرحال یہ ان کی ثواب دید ہے. اس کو ہمارے دوست زہیر علی خان نے جواب دیا. یہ کہتے ہیں کہ یہ ریاستی نشریاتی ادارے پر بیٹھ کر بھاشن دینے والے کی سوچ ہے. یہ میرٹ ہے اللہ تعالی صاحب کا. یہ گفتگو کی ہے زبیر علی خان نے. اچھا جی, اب کچھ آگے چلتے ہیں. امریکہ سے خبر اور آ رہی ہے کہ امریکی ہمارے نمائندگان کی خارجہ امور کی کمیٹی کی بریفنگ کے دوران اسکاٹ پیری نے کہا ہے کہ یو ایس ایڈ نے پچھلے 20 سال میں, سنیے گا, یو ایس ایڈ نے پچھلے 20 سال میں پاکستان کے تعلیمی پروگراموں پر $840 ملین خرچ کیے. ان پروگراموں میں سے $136 ملین 120 سکول بنانے کے لیے مختص کیے گئے. وہ سکول آج تک کبھی بن ہی نہیں سکے. یہ اس ملک کے حالات ہیں, اور ہمارے اخبارات کے اندر اشتہارات تو کچھ اور کہانی سنا رہے ہوتے ہیں. کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت زیادہ لگتی ہے, انتہائی معذرت اور زیادہ لگتی ہے. سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. ندیم افضل چند صاحب کہتے ہیں پاکستان کے معاشرے میں جو گھٹن ہے اس گھٹن کا لاوا پھٹے گا ضرور, اور اسی 2025 میں ہی پھٹے گا. اللہ کرے جی پھاٹی جائے جو حالات بن گئے. مریم اورنگزیب صاحب فرماتی ہیں نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہی وہ واحد جمہوری قوت ہے جو پاکستان کو ترقی دے سکتی ہے. یہ سچائی ایک بار پھر ثابت ہو چکی ہے. اللہ کرے یہ سچائی اسی طرح قائم و دائم رہے. لیکن نواز شریف صاحب ہیں کدھر, نظر نہیں آ رہے آج کل. آ جائے نا سامنے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی, کر کیسے لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.